अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। इमरान खान ने जेल में गुफ्तगू की तो दूसरी तरफ नून लीग की काम पे टांग गई और एक खौफ है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर। ये खौफ क्या मार्शल लॉ का है या फिर वो सियासी तौर पर शहीद बनना चाहते हैं और चाहते हैं कि मुल्क के अंदर मार्शल लॉ लग जाए। व्यूअर्स, आज नून लीग के जो इनर सर्कल्स हैं जिनसे हमारी बात हुई वो क्या कह रहे हैं और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इमरान खान के बयानिए और इमरान खान की सियासत का मुकाबला किस तरह से करेगी, इसकी तफसील शामिल करेंगे आज की इस नशिस्त के अंदर। और फिर पाकिस्तान के इलेक्शंस में मुदाखलत होती है और सहूलतकारी भी की गई, जजेस क्या कह रहे हैं, और फिर उमर अयूब ने पार्लियामेंट के बाहर भूख हड़ताली कैंप में जो गुफ्तगू की है इसके तनाजुर में इस मुदाखलत का भी जायजा रखूंगा मैं आपके सामने। और व्यूअर्स, सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में अब दोबारा से लड़ाई शुरू हो गई। हमने कभी ऐसा नहीं सुना कि पहले चीफ जस्टिस किसी मीटिंग के मिनट्स जारी करें और फिर दोबारा से किसी मीटिंग के जो मिनट्स हैं उन्हें रिलीज किया जाए और मौक़िफ़ ये रखा जाए कि हमारी नुमाइंदगी सही अंदाज में नहीं की गई। ये बात कहाँ से शुरू हुई और दोनों तरफ से जो ग्रुपिंग सुप्रीम कोर्ट में हमें नज़र आ रही है ये पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर किस तरह असरअंदाज होगी और मखसूस नशिस्तों का जो केस है इस पर सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान से किस किस्म की खबरें आ रही हैं ये भी मैं आपको बताऊंगा। और दो जजेस ने जो अंदरूनी कहानी लीक की है और इसके साथ साथ जमात इस्लामी अब डी चौक की तरफ मार्च करने लगी है। क्या रियासत उन्हें वेलकम करेगी, अता तारड़ स्टेट प्रोटोकॉल देंगे, क्या डी चौक में भी नलके लगाए जाएंगे, इसकी मुकम्मल तफसील भी शामिल करेंगे आज के इस नशिस्त में। लेकिन व्यूअर्स, मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि खान साहब के बयान को लेकर पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल पे पिछले 24 घंटों से एक बहस ये शुरू हो गई कि खान साहब ने देखे जी माफ़ी मांगने का बाकायदा तौर पर ऐलान कर दिया। इमरान खान की पूरी गुफ्तगू को रिपोर्ट नहीं किया गया। शायद इस प्लेटफॉर्म के ऊपर सबसे पहले हमने उन तमाम रिपोर्ट्स और इमरान खान की गुफ्तगू जो स्टेटमेंट्स जेल से जारी की जाती रही हैं उनके नाम से मंसूब करके उस पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था। और हम बार बार मैं आपको ये कहता रहा कि गुफ्तगू जब तक इमरान खान के ज़ुबान से आप नहीं सुनेंगे इसमें मिलावट है। और टेलीविजन चैनल्स में बैठे हुए सहाफ़ी सवाल ऐसे करते हैं जिसका जवाब अपनी मर्ज़ी का आए और फिर उस सवाल के जवाब को तोड़ मरोड़ कर पेश किया जाता है। आज यही हुआ ना पाकिस्तान में, वो तमाम इंडिपेंडेंट सहाफ़ी अपने प्रोग्राम्स में भी इसी मुद्दे को लेकर आए और बहुत सारे लोगों ने तो ऐसा भी किया कि जो रिपोर्टर्स वहाँ पर मौजूद थे उन्हें अपने प्रोग्राम्स में बुलाया और पूछा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ क्या है, जमात से बाहर बैठे हुए लोग क्या सोच रहे हैं। और फिर वो सहाफ़ी जो उस वक्त वहाँ पर मौजूद थे, सवालात पूछने का असल में कॉन्टेक्स्ट था क्या। खान साहब ने पहले दिन भी ये कहा था कि अगर सबूत हैं तो लाएं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ माफ़ी मांगेगी। लेकिन आज हेडलाइंस ये बनाई गई कि मशरूत माफ़ी का इमरान खान की तरफ से ऐलान कर दिया गया। अब ये हुकूमत और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को शायद कोई काम नहीं है। आप मईशत की तरफ तवज्जो आपको देनी चाहिए, पाकिस्तान के जो खारजा अमूर हैं उनके ऊपर आपको तवज्जो देनी चाहिए। और इस वक्त जो गुड गवर्नेंस के मसाइल पूरे पाकिस्तान में बन गए इसके ऊपर कोई बात नहीं करता। और मुझे तो व्यूअर्स ऐसा लगता है कि इस किस्म के शोशे और प्लानिंग जानबूझकर इसलिए भी की जाती है कि असल जो मसाइल हैं उसकी तरफ आपको और पाकिस्तान की आवाम को जो है उसकी तवज्जो ना चाहे। आप देख लें कि उनको एक मसला था कि ये 30% कोटा आप उन लोगों को क्यों दे रहे हैं। बांग्लादेश में हुकूमत तरक्की की तरफ लेके जा रही थी बांग्लादेश को, उन्होंने बात नहीं मानी और बांग्लादेश की सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया, उसे रिवर्स किया गया और हुकूमत ने बात नहीं मानी तो लोगों ने जो कानून था उसे अपने हाथ में लिया, निज़ाम को अपने हाथ में लिया और फिर फैसला अपनी मर्जी का लिया, उस हुकूमत को बेदखल कर दिया। कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता था कि हसीना वाजिद की हुकूमत इतनी जल्दी और आनन फानन ख़त्म हो जाएगी। वहाँ पर नौजवान जो है वो निज़ाम को अपने हाथ में लेकर ऐलान करता है कि अगर तुम हमारे मुस्तकबिल पर कारी ज़रब लगाओगे और हमारे फ़ैसले आपके बंद कमरों में बैठकर होंगे तो फिर हम इन फैसलों को रिवर्स करने की ताकत भी रखते हैं। वो नौजवान जो डंडे लेकर ठीक 72 घंटे पहले ढाका की सड़कों पर फिर रहा था, अब वो झाड़ू लेकर ढाका की सड़कों को साफ कर रहा है। फोकस्ड किस्म की नेशन मुझे तो ये बांग्लादेश के लोग लगे, नौजवान लगे। और व्यूअर्स, पाकिस्तान के अंदर एक जानबूझकर मुझे ऐसा लगता है, ये मेरी असेसमेंट है कि ये एक स्मोक स्क्रीन जो है वो क्रिएट की जाती है। हमारे इश्यूज बिजली का बिल है, पाकिस्तान की मईशत है, पाकिस्तान के नौजवान को आपने पाकिस्तान में कैसे रोकना है, ब्रेन ड्रेन जो हो रहा है पिछले कई बरसों से, कई दहाइयों से,
اسے کیسے آپ رکاوٹ اس پہ لگا سکتے ہیں، اس کے اوپر کوئی بات نہیں کرتا. کسی کی منسٹری کو آپ اٹھا کر کوئی سوال کریں تو وہ آپ کے اوپر ٹیگ یہ لگائیں گے کہ یار آپ تو کا تعلق ہی عمران خان کی جماعت سے اور آپ صحافی خاص قسم کی باتیں کرتے ہیں. اور ہماری تفریق اتنی بری ہو گئی ہے کہ جان بوجھ کر اس طرح کا پروپیگنڈا جو ہے وہ کیا جا رہا ہے تاکہ جو اصل مدعے ہیں، اصل جو سوالات ہیں، نہ وہ کوئی پرائم منسٹر سے پوچھے، نہ کوئی وزیر داخلہ سے یہ سوال کرے، نہ کوئی یہ سوالات جو ہیں وہ وفاقی وزیر جو خزانہ صاحب ہیں ان سے کیا جائے. اور پھر وہ لوگ جنہیں ان کی مرضی کی کرسیاں نہیں ملی، اسحاق ڈار صاحب کو بڑا دکھ ہے کہ وزارت ان سے چھین لی گئی اور وہ بہت ہی اچھے ارستو تھے اکانومی کو چلانے کے حوالے سے. تو ہر بندہ نا اپنی دکان کی حفاظت کر رہا ہے اور اپنا جو مال ہے وہ بار بار اسے اچھی طرح سجاتا ہے. جس طرح سبزی پرانی ہوتی ہے نا، آپ پانی اس کے اوپر چھڑک کر اسے بیچنے کی کوشش کرتے ہیں، تو حکومت بھی یہی کر رہی ہے. 9 مئی کا بیانیہ بار بار اس کے اوپر پانی چھڑکا جاتا ہے اور پاکستان کی عوام کو یہ باسی بیانیہ بیچنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اس کا نقصان ملک کو کیا ہو رہا ہے؟ کوئی روڈ میپ اگر آپ پاکستان میں سروے کروا لیں، کسی کو نہیں پتا کہ اس حکومت نے معیشت کی بہتری کے لیے کوئی اقدام کیا. ہمیں یہ کرتے کیا ہیں، یہ خیرات لے کر آتے ہیں اور خیرات تقسیم کر دی جاتی ہے، اور یہی ان کی یہ پالیسی ہے. اب مریم نواز بیک فٹ پر گئی ہیں جی. ایک سسپینٹ ہماری ہمیشہ سے اس حکومت کے حوالے سے یہ رہی ہے کہ ان کے پاس چونکہ کارکردگی نہیں ہے اس لیے یہ بیانات اس قسم کے دیتے ہیں. وہ کیا کہتی ہیں کہ عمران خان کی جیل گفتگو اور اس کے بعد منفی رپورٹنگ کے بعد حکومت نے کیا باتیں کہیں. مریم نواز سمیت سارے نون لیگ وزراء اسٹیبلشمنٹ سے ایک درخواست کر رہے ہیں، اور وہ درخواست کیا ہے کہ عمران خان کو کسی صورت نہیں چھوڑنا. اچھا، یہ انڈائریکٹ درخواست تھی، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو نہیں کہا لیکن انڈائریکٹ درخواست تھی. وہ کیا کہتی ہیں کہ اپنے ہی ملک پر حملہ کرنے کو دہشت گردی کہتے ہیں، غلطی نہیں، معافی غلطی کی ہوتی ہے، جرم کی سزا ہوتی ہے. اس کے اوپر جی ماجد نظامی صاحب نے بہت ہی دلچسپ ایک تبصرہ کیا، اور میں نے یہ ضروری سمجھا کہ آپ کو بھی ہم بتائیں اگر آپ کی نظر سے نہیں گزرا. اور ماجد نظامی صاحب یہ کہتے ہیں کہ اس شعر میں شاعر ملزم سے نہیں بلکہ کوتوال سے مخاطب ہے، کیونکہ کوتوال کو ملزمان سے ساز باز کر کے معاف کرنے کی پرانی عادت ہے. حکومت کیوں چاہ رہی ہے جی پاکستان تحریک انصاف کے اسٹیبلشمنٹ سے تعلقات بہتر نہ ہو؟ اس کی کچھ وجوہات ہیں اور کچھ سوالات. یہ پہلے میں سوالات آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، پھر اس کا جواب بھی 1 بائی 1 آپ کو ہم دیں گے. کیا اسٹیبلشمنٹ اینڈ کمپنی کی حکومت خطرے میں ہے؟ نمبر 2، کیا نون لیگ ایک محفوظ راستے کی تلاش میں ہے فیس سیونگ کے لیے؟ اور پھر کیا حکومت کے ہاتھ پاؤں جو پھولتے اس وقت ہمیں نظر آ رہے ہیں، اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ بیڈ پرفارمنس ہے جی، معیشت سنبھلی آپ سے نہیں ہے، اسی لیے آپ ایک سیف ایگزٹ چاہتے ہیں جس میں آپ کو بیانیہ بھی ملے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ لتاڑنے کا، اور پھر آپ عمران خان کی سیاست کا بھی مقابلہ کر سکیں. کم از کم اتنا آپ کے پاس پولیٹیکل کیپٹل موجود ہو جسے آپ اپنا اگلا جو سیاسی سفر ہے اس کا باقاعدہ طور پہ آغاز کر سکیں. رانا صاحب نے نا جی ایک رات ٹیلی ویژن چینل پہ بیٹھ کے کچھ باتیں کہی ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم اداروں کے ساتھ کھڑے ہیں اور ادارے ریاست کے ساتھ ہیں، جبکہ عمران خان اس ملک کی اساس کے خلاف اور اداروں پر حملہ آور ہے. اب اگر دوبارہ کسی 9 مئی جیسے حادثے کا موجب بنا تو پہلے کی طرح ڈھیل نہیں ملے گی. اچھا، مجھے نا ویورز لگتا یہ بھی ہے، میں رانا ثناء اللہ یا پھر نون لیگ کے جتنے بھی لوگ ہیں نا، میں نے جب بھی ان کے انٹرویوز دیکھے مجھے یہ ڈاکٹر کے انٹرویوز اس لیے بھی لگے چونکہ پروگرامز بنائے کیسے جاتے ہیں اسے یہ میرے سے بہتر کون جانتا ہے، اور اسکرپٹ رائٹنگ کیسے ہوتی ہے، پیچھے سے ایڈیٹوریل گائیڈ لائنز کیا ہوتی ہیں، اداروں کی پالیسیز کیسے امپلیمنٹ کروائی جاتی ہیں، کس طرح جو پی سی آر ہے جہاں سے پروگرام کنٹرول کیا جاتا ہے وہاں پر ایک بندہ آ کر بیٹھ جاتا ہے اور اس کے سوالات جو سینسر کرنا جس کی ذمہ داری ہوتی ہے وہ کس طرح سے ایک خاص قسم کے بیانیے کو آگے بڑھانے کی کوشش کی جاتی ہے. مجھے تو لگ یہ رہا ہے کہ ٹی وی پر بیٹھ کر لوگوں کو جان بوجھ کر 9 مئی اور 9 مئی کے ارد گرد جتنے بھی بیانیے ہیں یہ زہر ہمارے ذہنوں میں گھولا جا رہا ہے. اور رانا صاحب سے کچھ اور بھی سوالات ہو سکتے تھے نا کہ سر معیشت کے لیے آپ نے کیا کیا، پاکستان میں نوکریاں کتنی بنیں گی، باؤ جی سیاست میں کیوں نہیں آ رہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی پوچھا جا سکتا تھا کہ کیا نواز شریف پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ پر دوبارہ حملہ کریں گے، سب اچھا چل رہا ہے، کیا ہو رہا ہے. لیکن نہیں، ان کو آج آ کر 9 مئی کا بیانیہ اور عمران خان، یعنی آپ کی اگر سیاست آپ کے دشمن کے بغیر مکمل ہی نہیں ہو رہی، آپ کا جو سیاسی حریف تھا آج آپ کا دشمن وہ آپ نے اسے بنا دیا، آپ سانس بھی لیتے ہیں عمران خان کا نام لے کر، آپ کی سیاست کی جو پہلی سیڑھی ہے جس کے اوپر آپ بغیر عوام کی عدالت میں جائے ہوئے چڑھ گئے ہیں رانا صاحب،
آپ عمران خان کا نام لیے بغیر اس سیڑھی پر بھی نہیں چڑھ سکتے تھے، اور بہت سارے لوگ یہی کام کر رہے ہیں۔ تو اب آج جو ایپیسوڈ ہوا ہے جی پاکستان کے اندر میڈیا کا، اور پھر جس طرح سے سوالات پوچھے گئے، میرا تو خیال یہ ہے کہ پاکستان کی عوام کو میڈیا کا مکمل بائیکاٹ کرنا چاہیے، ایسے چینلز کا بائیکاٹ کرنا چاہیے جو یہ جھوٹ پھیلا رہے ہیں اور ایک خاص قسم کا بیانیہ بنا جا رہا ہے۔ قیمت اس کی اتنی بھاری آپ کو ادا کرنا پڑے گی کہ کوئی تصور نہیں کر سکتا، اور پاکستان میں لوگوں کو ابھی بھی ہوش کے ناخن لے لینے چاہیے۔ اسد کیسر صاحب نے جی جو سوال اٹھایا اور جواب دیا، میں اس سے 100% اتفاق کرتا ہوں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ سیاسی شہید بن جائیں گے۔ میں نے کچھ روز پہلے بھی کہا تھا کہ یہ سیاسی شہید بننے کی کوششوں میں لگے ہوئے ہیں، اور اگر یہ سیاسی شہید بن گئے، یعنی ملک کے اندر مارشل لگ گیا، تو یہ کیا کہیں گے؟ دیکھا، ہم تو تمہیں پہلے کہہ رہے تھے کہ پاکستان کی بات کرو، اور جو تیسری قوت ہے پیپلز پارٹی نے بھی کہنا ہے کہ آپ کی غلط پالیسیز کی وجہ سے آ گئی، وہ نون لیگ کو کوسیں گی اور نون لیگ عمران خان کے بارے میں بیانیاں بنائے گی، اور یہ سب مل کر الٹیمیٹلی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف تحریک چلائیں گے، اور ان کی کوشش ہوگی کہ اسٹیبلشمنٹ کو نشانہ بنا کر یہ دوبارہ سے سیاسی طور پر زندہ ہوں۔ تو یہ سیاسی شہید بننے کی کوشش کر رہے ہیں، جس کا ذکر اسد کیسر صاحب نے بھی کیا۔ اور ایک اور بات انہوں نے کہی کہ آج بھی اپنے موقف پر قائم ہے کہ اگر 9 مئی کے واقعات ثابت ہو جاتے ہیں تو ضرور معافی مانگیں گے، جوڈیشل کمیشن بنایا جائے تاکہ جس نے جو بھی قصور کیا اس کو سزا تک پہنچایا جا سکے۔ میں جو پشاور ہائی کورٹ سے جو ریکویسٹ کی گئی ہے جوڈیشل کمیشن میں جج کی، اس کے اوپر بھی قوم کو ضرور آگاہ کریں۔ اور میں نے وہاں پر ہمارے ایک بہت ہی اچھے پیارے صحافی ہیں اسلام آباد میں اور پھر ایک پشاور کے اندر، ان دونوں سے میں نے بات کی، تو ابھی تک عدلیہ بھی پریشان ہے اس مدعے کو لے کر کہ اگر ہم نے 9 مئی پر جوڈیشل کمیشن میں اپنے کسی سٹنگ جج کو دے دیا تو پھر شاید ہمارے خلاف بھی ایک بیانیہ بنایا جائے گا اور پشاور ہائی کورٹ پر بھی تنقید شروع ہو جائے گی۔ تو کیا ہم اس تنقید کے لیے تیار ہیں، اور کیا ہم حکومت کی بات مان کر ایک جوڈیشل کمیشن بنا دیں؟ چونکہ ویورز یاد رکھیے گا، جوڈیشل کمیشن بنا، فیکٹس اینڈ فگرز آئیں گے، سٹنگ جج کی اور اہمیت ہوتی ہے اور ریٹائرڈ جج کی اور اہمیت ہوتی ہے، اور اگر سٹنگ جج آ گیا تو پھر وہ سب کو بلائے گا اور پوچھے گا کہ جناب بتایا جائے جوڈیشل کمیشن کو کہ آپ کہاں تھے اور آپ نے سی سی ٹی وی فوٹیجز کا کیا کیا۔ میں ویورز آپ کو ایک اور چیز بھی بتا دیتا ہوں۔ عمر ایوب صاحب ہڑتالی کیمپ میں پارلیمنٹ کے باہر موجود تھے، تو ان سے کچھ سوالات کیے گئے ڈی جی آئی ایس پی آر کے حوالے سے، تو انہوں نے 2 باتیں کہی ہیں۔ پہلی بات وہ یہ تھی کہ ڈی جی آئی ایس پی آر اگر اپنے موقف پر ڈٹے ہوئے ہیں تو بھائی پھر ہم بھی اپنے موقف پر ڈٹے ہوئے ہیں۔ اگر انکوائری آپ نے نہیں کروانی اور آپ سے مطالبہ کریں گے کہ ہاں یہ کام تم نے کیا تھا، تو بات دلیل اور حقائق سے اگر نہیں کرنی تو ٹھیک ہے، پھر ہمیں بھی کسی سے حب الوطنی کا سرٹیفکیٹ نہیں چاہیے، ہمیں معلوم ہے کہ ہم کتنے حب الوطن ہیں۔ مجھے نا یہ حب الوطنی سے ایک جملہ یاد آ گیا جو اسحاق ڈار صاحب نے کہا تھا، 92 کے ایک ہمارے رپورٹر ہیں، اور ہارلے اسٹریٹ کلینک کے اوپر جب یہ ڈار صاحب پاکستان نہیں جاتے تھے اور یہاں پر کافی عرصے رہے، پھر انہوں نے ان کا اسائلم والی خبریں بھی آپ نے سنی، پولیٹیکل سیاسی پناہ انہوں نے یہاں پہ لے لی، اور بہت ساری ایسی کہانیاں ہم نے دیکھی ہیں، سنی ہیں۔ تو ان سے ایک صحافی نے سوال کیا کہ سر آپ تو محب وطن ہی نہیں ہیں، تو انہوں نے کہا تھا کہ میں تمہارے سے زیادہ حب الوطنی میرے اندر کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی ہے۔ تو آج حب الوطنی کے سرٹیفکیٹ بانٹے جا رہے ہیں، اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سر ہمیشہ سے یہ کرتی رہی ہے۔ ماضی میں سیاستدانوں کے ساتھ یہ کچھ ہوتا رہا، اس سے بھی پہلے یہ ہوتا رہا ہے۔ تو اسٹیبلشمنٹ کا ہماری سیاست کو اور ہماری جو ایک سوشل جو ہمارا سٹاٹا ہے، جو پولیٹیکل کینوس ہے، اسے تباہ کرنے میں ان کا ایک بنیادی ہاتھ ہے، بلکہ ہاتھ ہی سارا ان کا ہے۔ اور اگر یہ طاقت اور اقتدار سے اپنے آپ کو الگ کر دیں تو پھر پاکستان کے اندر یہ مسائل نہیں ہوں گے۔ آج اگر جمہوری حکومت پاکستان کے اندر ہو اور عدالتیں اپنے فیصلے دیں تو پھر دیکھنا یہ ہوگا نا کہ ان کی ہمت کیسے ہوتی ہے کہ آپ ان فیصلوں پر عمل نہ کریں۔ ایسا ہی ہے نا، یہ فیصلے دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اچھا کر کے دکھاؤ عمل، چونکہ سپورٹ ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی۔ جس دن یہ سپورٹ ختم ہوئی تو پھر شہباز شریف صاحب کی اتنی ریٹ ہے یا اتنی حیثیت ہوگی کہ وہ سپریم کورٹ پاکستان کے فیصلوں پر عمل درآمد نہ کروائیں، چونکہ پھر سپریم کورٹ نے کرنا یہ ہے کہ ان تمام لوگوں کو بلانا ہے اور بیوروکریٹس کو کہنا ہے کہ اس کے اوپر عمل کر کے ہمیں رپورٹ دیں، اور جو عمل نہیں کرے گا اسے نوکری سے فارغ کر دیا جائے گا۔ تو یہ چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں جی، اور عدالتیں اپنے فیصلے اور اپنی ریٹ اگر ان کی قائم نہیں ہو رہی تو اس میں سب سے بڑی رکاوٹ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے۔ مداخلت کے حوالے سے جو دوسرا نقطہ ہے عمر ایوب صاحب کا، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ ایجنسیاں اپنا اثر و رسوخ سیاست میں استعمال نہ کریں،
जिस तरह बांग्लादेश में हुआ, फौज ने किसी किस्म की मुदाखलत ना करने का फैसला किया, यहाँ इंटेलिजेंस एजेंसियों की हुकूमत बनाने में मुदाखलत थी। ये अटल हकीकत है कि सेक्टर कमांडर्स हुकूमत बनाने में मुदाखलत करते रहे। जजेस ने खुफिया एजेंसियों की मुदाखलत से मुतल्लिक खतूत लिखे हैं, उनकी फैमिलीज़ को हरासा करने का मामला अब सबके सामने है। तो सर ये बात तो बिल्कुल ठीक है और इसमें अब किसी की दो राय नहीं होनी चाहिए कि इस वक्त मुल्क के अंदर हो क्या रहा है। मैं व्यूअर्स आपको ये भी खबर दे दूं कि 3 जजेस में ये लड़ाई का मामला है और ये एक टाइमलाइन में आपके सामने रख देता हूं। मीटिंग मिनट्स के अंदर क्या लिखा गया जो काजी साहब ने जारी किए, और फिर 2 जजेस ने दोबारा से क्यों इसे जारी करवाया। काजी साहब मीटिंग मिनट्स में अरशद शरीफ कत्ल केस है जिसमें बेंच की तश्कील के मामले पर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी की मीटिंग मिनट्स में तरमीम कर दी गई है। तरमीम के मुताबिक पहले जारी किए गए मीटिंग मिनट्स ठीक नहीं थे। मीटिंग मिनट्स में तरमीम जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर की ख्वाहिश पर हुई। दोनों जजेस ने कहा कि उनका मौक़िफ़ दुरुस्त अंदाज में पेश नहीं किया गया। दोनों जजेस का मौक़िफ़ था कि अरशद शरीफ केस की 8 समातें 5 रुकनी बेंच कर चुका, लिहाजा आइंदा भी 5 रुकनी बेंच बरकरार रहना चाहिए। जजेस का मौक़िफ़ था कि जस्टिस जमाल मंदोखेल, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर साबिक जजेस के साथ बेंच में शामिल थे, लिहाजा अब भी उन्हीं की सरबराही में बेंच बनना चाहिए। मिनट्स के मुताबिक चीफ जस्टिस ने कहा कि वो छुट्टियों में अपने बेंच के दिनों में पुराने शरीयत मुकदमात निपटाने के लिए तैयार हैं। 5 अगस्त को जारी की गई मिनट्स के मुताबिक अरशद शरीफ कत्ल केस में चीफ जस्टिस ने लार्जर बेंच तश्कील देने की मुखालफत की थी। ये तासुर दिया गया कि जस्टिस मंसूर शाह इस बेंच का हिस्सा नहीं बनना चाहते, इसलिए उन्होंने इनकार कर दिया। अब सवाल ये है कि क्या सुप्रीम कोर्ट में वन मैन शो चल रहा है? सर ये पूरे का पूरा है ही वन मैन शो, और काजी साहब के हाथ मजीद मजबूत करने के लिए अब एक नई प्लानिंग जो है वो की जा रही है। मेरी इतलात व्यूअर्स ये हैं कि मखसूस नशिस्तों के केस पर जहां पर हुकूमत और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट एक तरफ खड़ी है, इलेक्शन कमीशन सहूलतकार के तौर पर सामने आया और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ अभी जंग बाकायदा शुरू हो चुकी है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जितनी देर में इस केस की समाअत बाकायदा आगाज़ करेगी उतनी ही देर में इन्होंने अपनी वारदात डाल देनी है। मखसूस नशिस्तों के केस को मानने का बाकायदा तौर पर ऐलान किया गया कि हम नहीं मानेंगे और जो भी फैसले आइन और कानून से मुतसादिम होंगे, इन फैसलों को लेकर इलेक्शन कमीशन ने ये कहा कि हम उसके ऊपर अमल नहीं करेंगे। अब अगर अमल नहीं होगा तो इसका मतलब ये होगा व्यूअर्स कि ये मखसूस नशिस्तों का जो केस है इसमें जो अक्सरियत थी, जो नशिस्तें थी, वो बाकी जमातों को मिल जाएंगी और उस फैसले को वैसे ही रखा जाएगा और नोटिफिकेशन वापस ले लिए जाएंगे। तो 2/3 अक्सरियत आपकी मौजूद होगी और इस 2/3 अक्सरियत की बुनियाद के ऊपर पार्लियामेंट तरमीम की तरफ बढ़ सकती है। देखना ये होगा कि काजी साहब साथ देते हैं या नहीं देते। अच्छा, मैं एक तो अपनी गलती की तस्हीह भी कर लूँ, मैंने वो ज़मीन ज़्यादा बता दी थी, तो दोस्तों के बहुत सारे आपके कमेंट्स आए हुए थे, तो मैंने 31,000 एकड़ ज़मीन कह दी थी, तो ये तो बहुत ज़्यादा बन जाती है। दैट वाज जस्ट अ स्लिप ऑफ टंग। और काजी साहब ने जी ये एक कोशिश की है कि वो अपना एक पब्लिक परसेप्शन जो है वो बनाएं। मैंने कहा था आपसे कि पब्लिक परसेप्शन के ऊपर कमेंट करें, बताएं, तो लोगों ने चले खैर आपका शुक्रिया कि आपने गलती की तस्हीह की। दैट वाज जस्ट अ मिस्टेक, कोई जानबूझ के मैंने नहीं की कि काजी साहब जो 31,000 एकड़ ज़मीन जो है वो देने की ख्वाहिश रखते हैं। व्यूअर्स आपको ये भी खबर दे दें कि डी चौक की तरफ अब मार्च होगा। हाफिज़ नईम रहमान साहब ने ये खिताब किया और बाकायदा उन्होंने ऐलान कर दिया है। ख़बर ये भी आई कि मोहसिन नकवी साहब जाकर मिले हैं जी कि अगर ये डी चौक में आ गए और फिर हमें लाठी चलानी पड़ गई तो फिर हम क्या करेंगे। तो इसलिए हुकूमत ने इससे पहले ही मुज़ाकरात के लिए मोहसिन नकवी साहब को भेजा। अता तारड़ साहब की मैं गुफ्तगू रखता हूँ जी, वो क्या कह रहे हैं। कुछ मामला तहरीर तौर पर तय हुए हैं। वज़ीर-ए-आज़म का एजेंडा है कि हमने बिजली की कीमतें कम करनी है। IPPs के मामला की जांच पड़ताल के लिए टास्क फोर्स का क़याम अमल में आ चुका है। हुकूमत और जमात इस्लामी के दरमियान मुज़ाकरात का चौथा दौर हुआ। अच्छा, मुझे ना ये पूरी खबर ही जो है ना, मेरा इसके ऊपर कंसर्न क्या है, और ये आपका भी यकीनन कंसर्न होगा कि शहबाज शरीफ अगर ये कहना कि गंदम स्कैंडल के अंदर हमने कमेटी बनाई और जो सेक्रेटरी साहब मुलविस थे हमने उनको फारिग कर दिया, एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन जाकर रिपोर्ट करें। लेकिन जो आपकी बिलें हैं वो गंदम कितनी लेती हैं, पाकिस्तान के सियासतदानों की मैं बात कर रहा हूँ, उन्होंने कितनी गंदम खरीदी और किसान की मेहनत कितनी ज़ाया हुई, इसका किसी ने अजाला किया? जिसने अपने मवेशी ज़मीनें गिरवी रख कर, बेच कर, सोना चांदी सब कुछ देकर जो बीज खरीदता है वो पैसा फसल पे लगाता है। फसल जब होती है तो ऐसे लगड़ बगड़ और जो गिद्ध हैं उसे खाने के लिए आ जाते हैं, उस पर किसी ने कुछ नहीं किया। आज पाकिस्तान में सियासतदान और उनके फ्रंट बेंच के IPPs हैं,
कारोबारी शख्सियात की IPPs लगे हुए हैं, पावर प्लांट्स लगे हुए हैं, वो पैसा जो हुकूमत जिन IPPs से आवाम से वसूल करती रही, कम अज़ कम उसे तो वापस करें और आम ऐलान कर दिया जाए कि इतने अरब रुपया जो हमने आवाम से बिल की मद में लिया, तो अब हम इतने % आपको रिलीफ भी देंगे। बरतानिया में मैं कल अपना बिल देख रहा था और मुझे हैरानगी हुई कि गैस और बिजली का दोनों का मिलाकर 150 पाउंड बिल जो है वो आता है, और यहाँ पर अगर बंदों की तादाद इस घर में देखी जाए तो काफ़ी 8-7 बंदे रहते हैं, लेकिन इसके बावजूद 150 पाउंड बिल, और अगर आप उसे कंपेयर करें पाकिस्तान के हालात में, तो एक छोटे से घर का जो लाख बिल जो है वो आ रहा है। तो ये इसके ऊपर हुकूमत आपको पॉलिसीज़ बनाती हुई नज़र नहीं आती, लेकिन वो ये कहते हैं जी कि अव्वलीन तरजीह है। वो यार तुम्हारे बाप का मुल्क है, अव्वलीन तरजीह है। ये सब कुछ आपने बतौर खादिम पाकिस्तान आपको ये करना है। आप पब्लिक सर्वेंट, आप आवाम के नुमाइंदे हैं, ये आवाम के पैसे हैं और आप अमानतन इन कुर्सियों पर बैठे हैं, तो आप ये मत कहें कि अव्वलीन तरजीह है। लोग खुदकुशियाँ कर रहे हैं और इनकी तरजीहात अभी दुरुस्त ही नहीं हो रही। अपना ख्याल रखिएगा, अगली वीडियो में आपसे जल्द मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह के बाद।